अस्सलाम वालेकुम 7 RYK से मैं यास्मीन खान बोल रही हूँ और आज है 14 जुलाई 2025। तो नाज़रीन, इंटरनेशनल न्यूज़ में मैं आपको ये बताऊँ कि जो प्यूटन ने बड़ी जंग की तैयारी कर ली है और अब ख़तरनाक हालात पर पहुँच चुके हैं। सिर्फ प्यूटन नहीं की बल्कि जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है ट्रम्प ने उसको इसराइल को, नेतन्याहू को बड़ी खुले दिल से और खुल्लम खुला ओपनली उसको परमिशन दे दी है वॉर करने की। यानी कि नेतन्याहू जो है वो अब बड़ा ताकतवर हो गया है, क्योंकि उसको पता चल गया है कि मुझे ट्रम्प ने बड़ी ओपनली इजाज़त दे दी है। तो अब ये किसी भी वक्त कोई भी हरकत इसराइल जो है वो कर सकता है और इसे उम्मीद भी रखिएगा। और उसके पास अब जो है वो तैयारी जो है वो मुकम्मल अपनी वो भी कर चुका है। फिर उसके बाद रशिया जो है वो मुकम्मल तौर पर ईरान की तैयारी कर भी रहा है और करवा भी रहा है कि इवन उसके ड्रोन्स वगैरह की, इस तरह के मिसाइल्स की मुकम्मल तैयारी नहीं थी। इसकी फ़ज़ाई ताकत मैंने आपको पहले भी बताया था कि एयरफोर्स की ताकत उसकी थोड़ी सी वीक है ईरान की, जिसको के पूरा साथ दे रहा है अपना जो है रशिया। और रशिया ने उसके ड्रोन्स वगैरह की भी अपडेट करवा के उसको भिजवाए हैं। फिर उसके बाद उसके पास 6000 के करीब मैंने आपको बताया था कि उसके पास न्यूक्लियर पावर है, जो कि वो उसने कहा है कि अगर ट्रम्प जो है वो मॉस्को को तबाह करता है तो मैं वाशिंगटन डीसी को मैं तबाह कर दूंगा। ये तो उसने बयान दिया। अब जो है वो ईरान पर मुकम्मल जंग के लिए तैयार है और उसने अपना एक तैयारा जो है रशिया ने वो भी बिल्कुल 50 टन का वो भी तैयार करके, और उसमें असले के साथ ही, ज़ाहिर है उसमें दूसरी चीज़ें तो नहीं हो सकती, असला ही है सारा उसमें, वो सारा तैयार करके तेहरान में लैंड भी करवा दिया है। और S-400 जो है वो उसने तैयारे भी उसने उसको दिए हैं। फिर उसके बाद वो उसकी मुकम्मल तौर पर हेल्प कर रहा है। फिर उसके बाद शुमाली कोरिया जो है वो मुकम्मल तौर पर हेल्प कर रहा है, रशिया के साथ खड़ा है। अब रूस जो है वो बार बार कह रहा है कि ये न्यूक्लियर जंग की तैयारी हो रही है। दूसरी तरफ अमेरिका को जो है, अमेरिका यूक्राइन को भी हेल्प कर रहा है, वो उसको भी असला सारा दे रहा है यूक्राइन को। और रूस कहते हैं कि अगर अमेरिका ने जंग छेड़ी तो जो मिसाइल हैं वो सिर्फ यूरोप पर ही नहीं, वाशिंगटन डीसी पर भी पड़ेंगे। और इस तरह उसने पेट्रियट सिस्टम भी जो है वो भी अमेरिका ने इसको यूक्राइन को दे दिया है। फिर उसके बाद ईरान के हमलों ने भी जो है वो दुनिया को पहले भी बता दिया था कि किस किस्म के उसने जवाब दिया था, और अब भी वो तैयार है। वो कहता है मैं मुकम्मल इसको जवाब दूंगा। फिर तीसरी साइड पर आप देखें कि चीन जो है वो भी रूस के साथ मुकम्मल खड़ा है और वो भी अपनी तैयारी कर रहा है। और फिर उसके बाद 58 मिनट में कहते हैं कि मंसूबे के तहत पूरे जजीरे को जो है वो हम मफलूज कर सकते हैं। ये चाइना ने कहा, मतलब इतना ताकतवर है, ज़ाहिर है उसने भी बड़ी तरक्की कर ली है चाइना ने। फिर उसके बाद प्यूटन ने भी कहा है कि अपनी जो ऐसी जंग का कोई फ़ायदा नहीं जिसमें कि अगर रूस को तबाह कर दिया जाए, तो हम दुनिया को दिखाएंगे कि ये जो जंग है वो तारीख में याद रखी जाएगी। इट्स मीन के ये थर्ड वर्ल्ड वॉर की तरफ ये लोग जा रहे हैं, और एक ने भी शुरू की तो दूसरा अपने आप उसमें डेफिनेटली इन्वॉल्व होगा, फिर तीसरा होगा, फिर दूसरी कंट्रीज होगी जो अपोजिशन साइड पर कंट्रीज है वो होंगी, तो फिर तीसरी वर्ल्ड वॉर से किसे कहते हैं। फिर यही सारा कुछ हालात पैदा हो जाएंगे, फिर एयर स्पेसिस बंद हो जाएंगी, दुनिया को प्रॉब्लम्स होगी, बिजनेस ठप हो जाएंगे, बैठ जाएंगे लोग, फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स में आ जाएंगे। तो ये सारी सूरत हाल जो है वो अब पैदा हो चुकी है, क्योंकि अगर ट्रम्प ने इसको परमिशन ना देता तो फिर भी जो है वो आप होप रख सकते थे कि इसराइल ना करता, उसकी अकेले की इतनी जरूरत नहीं है। लेकिन ट्रम्प ने बहरहाल उसको परमिशन दे दी है, दे चुका है वो उसको, और बड़ी खुल्लम खुल्ला उसने परमिशन दी है। फिर उसके बाद जो और न्यूज़ है उसके मुताबिक खामनेई साहब ने भी कहा है कि अमरीकी अड्डों को हम फिर भी निशाना बना सकते हैं। हमने पहले भी बनाया था और हम फिर भी बना सकते हैं, ये आप हमसे इसकी सारी उम्मीद रखें। फिर अमरीकी फ़ौजी अड्डों पर भी जो बैलिस्टिक मिसाइल्स जो हैं वो भी हम इस्तेमाल करेंगे, और ये सारी जो है वो उसकी पहली जो पिक्चर है सेटेलाइट के ज़रिए जो इन्होंने इस्तेमाल की थी वो भी अभी पहुंच गई है और वो भी आ चुकी है। अब भारत को एक और बड़ा, इंडिया को बहुत बड़ा झटका लगा कि इंडिया जो था वो अपना आकाश, मैंने कल के वीलॉग में बताया था कि आकाश मिसाइल जो है वो ब्राज़ील को दे रहा था, लेकिन अभी ब्राज़ील ने
اس کو لینے سے انکار کر دیا اور وہ یورپی جو ہے وہ میزائل اس کی طرف آ گیا ہے۔ اس طرح انڈیا کو اس کا بہت بڑا جو ہے وہ فائنینشیل نقصان جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور وہ بڑا اپسٹ ہے، اور ان کے میڈیا میں بھی بہت زیادہ شور پڑا ہوا ہے، کیونکہ برازیل نے یہ کہا ہے کہ جو یورپین میزائلز ہیں وہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے تحت ہیں، اور آکاش جو ہیں وہ اتنے اپ ڈیٹ نہیں ہیں، اس میں لیٹسٹ ٹیکنالوجی استعمال نہیں کی گئی۔ پھر اس کے بعد میں نے آپ کو کل ایک نیوز دی تھی خاص طور پر کہ امریکہ نے اپنے ملازمین کو فارغ کیا ہے، جس پہ کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 1350 جو ہیں وہ اس نے فورن سروس کے جو ہیں وہ سول سرونٹس جو ہیں ان کو فارغ کیا ہے، اور جس میں کہ 1100 ٹوٹل اس نے 1350 کیے ہیں، جس میں کہ مارکو روبین اپنے سائن کے ساتھ، پھر اس میں 1107 جو ہیں وہ سول سرونٹس ہیں، اور باقی 246 جو ہیں وہ اس کے فورن سروس سے تعلق رکھتے ہیں۔ اور یہ اس نے اس طرح اقدام اٹھایا کہ اس نے پہلے اپنے آپ کو سیو کیا، کیونکہ جو عدالت ہے امریکن کورٹ ہے اس سے ریلیف ملنے کے بعد انہوں نے پھر یہ سٹیپ اٹھایا، اور ان جو آفیسز ہیں اس میں کافی سارے آ جاتے ہیں، اس میں ان کو علاقائی جو کہ ایریا وائز ہیں بیورو کے حوالے، وہ اس کو کہہ رہے ہیں ہم کریں گے۔ اب اس میں کچھ رہ جائیں گے جو کہ وہ ضرورت کے تحت آفیسز کو چلائیں گے۔ ایکچولی یہ بہت زیادہ جو ہے وہ ایکسپینسز پڑ رہے تھے فارن آفس پر، تو انہوں نے اس کو کم کرنے کے لیے یہ قدم اٹھایا۔ اب جو بھی ہے ٹرمپ جو ہے وہ ہر صورت جو ہے، ایک بات یاد رکھیے گا، وہ اپنی کنٹری کے لیے بہت اچھا سوچتا ہے، اور اس کو سیف کرنے کے لیے، ایون کہ فائنینشلی بھی سیف کرنے کے لیے ہر وہ قدم اٹھاتا ہے۔ تو چاہے وہ دوسروں کو نہ اچھا لگے، لیکن وہ اپنی کنٹری کے لیے بہت سنسیئر ہے ٹرمپ۔ پھر اس کے بعد جو ٹرمپ نے ٹیکسس کا بھی آپ کو پتا ہے کہ اس نے فوری طور پر وزٹ کیا، اور اس نے وہاں کے حالات دیکھے جو وہاں پر فلڈ آیا ہوا تھا، اور اس کے بارے میں بھی اس نے کہا کہ ہم پوری ہر قسم کی جو ہیلپ ہے وہ ٹیکسس کے لیے ہم کریں گے۔ پھر ہم تھوڑی سی اب ڈومیسٹک نیوز کی طرف آ جاتے ہیں۔ ڈومیسٹک نیوز میں کل کے ویلاگ میں نے آپ کو یسٹرڈے کے بتایا تھا کہ علیمین گڈا پور صاحب نے ایک اجلاس میں ایک اسپیچ کی ہے، بڑی زبردست قسم کی اسپیچ کی ہے، جو کہ لوگ ان کو خام خواہ کہہ رہے تھے کہ جی وہ عمران خان صاحب کے ساتھ سنسیئر نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، وہ پٹھان بندہ ہے، کیسے سنسیئر نہیں ہوگا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ خام خواہ کی جو بات ہو اس کو اڑا کر، اور لوگوں کو جو ہے وہ اس سے متنفر کرتے ہیں، یہ چیزیں غلط ہیں۔ انہوں نے جتنی دلیری کے ساتھ اسپیچ کی ہے، باقی تحریک انصاف کے لوگوں کو تو کبھی نہیں دیکھا کہ وہ اتنی دلیری کے ساتھ اسپیچ کر سکے، اور انہوں نے باتیں صحیح کی ہیں۔ ہاں انہوں نے 90 ڈیز کا ٹائم دیا ہے، وہ کچھ سوچتے سمجھتے دیا ہوگا، ظاہر ہے وہ حکومت میں بیٹھے ہیں، اور ان کی جو بیسکلی باقی صوبوں میں حکومت ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ سارے کس طرح کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے، اور پھر ارینج بھی کرنے ہوتے ہیں ساری چیزوں کے، خالی اٹھ کے باہر بندہ روڈ پر ایوے نہیں آ جاتا، اتنے 100 گاڑیاں وہ لے کر آئے ہیں۔ اور جب انہوں نے آگے بھی کوئی سٹیپ لینا ہے جو کہ اس سے بھی زیادہ بڑا لینا ہے عمران خان صاحب کے لیے، کیونکہ ان کو خام خواہ کا جو ہے وہ جیل میں بند رکھا ہوا، اور وہ بھی اتنی گرمی میں، ایون ان کی بیوی کو اور باقی لوگوں کو بھی، اور کوئی اس کی طرف دھیان نہیں دے رہا۔ وہ لوگ باقی لوگ جو ہیں وہ اپنی مرضی سے اپنی حکومت کر رہے ہیں اور پیسے بھی کھا رہے ہیں۔ آپ کو لاسٹ ٹائم بھی بتایا تھا کہ 10 کروڑ تو مریم صفدری آرام سے اڑا گئی، اور ابھی بھی باقی پتہ نہیں اور کتنا لے گی۔ یہ تو ان کی جب سیٹ سے اتریں گے تو پھر چیزیں پتہ چلیں گی، لیکن پھر بھی ہونا ہوانا کچھ نہیں ہے۔ پاکستان میں آگے اتنا یہ لوگ کھا پی گئے تو کیا ہوا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوا، تو اس کے بعد بھی کیا ہونا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہونا۔ یہ میں آپ کو پہلے بتا رہی ہوں، اس کا رزلٹ یہی نکلنا ہے۔ تو پھر اس کے بعد انہوں نے 90 بات میں یہاں پر آئی تھی، اور اس کے آگے بیچ میں باتیں آ گئی۔ 90 ڈیز کا ٹائم جو دیا ہے، جس کو کچھ لوگ جو ہر انسان جو ہے وہ ناظرین اپنے ذہن کے ساتھ سوچتا ہے، اور کچھ سوچ سمجھ کے ہی دیا ہوگا نا۔ اس میں انہوں نے کیا کیا ارینج کرنے ہیں، کیا کیا ضرورتیں ہیں، تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی 90 ڈیز زیادہ ہیں، لیکن دن گزرتے پتہ نہیں چلتا، لیکن یہ ارینج بہت لمبے ہوتے ہیں۔ آپ اتنی قوم کو لے کر جب آپ باہر آتے ہیں تو یہ چھوٹی سی ذمہ داری نہیں ہوتی ہے۔ خیر جہاں اتنا عرصہ گزرا، یہ 90 ڈیز بھی گزر جائیں گے، لیکن بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو جرأت دکھانی چاہیے۔ آپ بنگالیوں کو ہی دیکھیں تو انہوں نے کتنی جرأت کا مظاہرہ کیا، ایک دن میں حسینہ واجد کو وہاں سے بھگا ڈالا۔ تو
तहरीक इंसाफ के लोगों को भी थोड़ा सा मर्द जरूर, मैं एक लफ्ज़ को मर्द बनना चाहिए। ये अंदर घुस के गर्मी में बैठे हुए एसी लगा कर, और इमरान खान साहब जो है वो इतना बड़ा सेक्रीफाइस कर रहे हैं ना, वो ही नहीं कर रहे। उनकी बीवी भी देखिए उनके साथ कितनी सिंसियर है, किस तरह बैठी हुई, और बाकी लोग भी तहरीक इंसाफ के वहाँ बैठे थी। गर्मी बर्दाश्त करना कोई छोटा सा आसान काम नहीं है। बहरहाल इवन के ये तो बीच में थोड़ी सी वो चीज़ें होगी जो कि मैं आपको रियलाइज करवा रही हूँ। साथ साथ तहरीक इंसाफ का आपको बताया था कि कल इस्लामाबाद से लाहौर में इन्होंने एहतजाज किया, लॉन्ग मार्च किया, जिसमें कि दुनिया, बहुत ज़्यादा दुनिया आई है, और इसको इतना कवर नहीं किया गया, लेकिन कहीं ना कहीं से न्यूज़ मिल जाती है। तो नाज़रीन, फिर वीलॉग लंबा हो रहा है और उसके बाद इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट में न्यूज़ दूंगी। फिलहाल तो जो मैंने इंटरनेशनल न्यूज़ दी है उसका आप लोग सब फिक्र करें कि जो ये वर्ल्ड वॉर की जो तैयारियां हो चुकी हैं, और इसके ऊपर जो है ये ख्याल कीजिए, और सब जो लोग हैं दुआ करें कि ऐसा कुछ भी ना हो। लेकिन इसमें पूरी दुनिया की तबाही है, अगर कोई भी एटम बम चला देता है तो उसमें सिर्फ तबाही और कुछ भी नहीं है। तो मेरा चैनल जी 7RYK, उसको सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल को जरूर टच कीजिएगा। मैं हर दफ़ा आपसे कहती हूँ थैंक यू वेरी मच, खुदा हाफिज़।